बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरकार 17 दिसंबर का दिन आ गया जिसका पाकिस्तान की सियासत में बड़ी बेचैनी के साथ इंतज़ार किया जा रहा था। इमरान खान की तरफ से कहा गया था कि 17 सितंबर के लिबर्टी चौक में जलसे के दौरान वो ऐलान करेंगे कि पंजाब असम्बली और KP की असम्बली कब तोड़ी जाएगी। इमरान खान ने यह भी कहा था कि दिसंबर के दौरान दोनों असम्बलियां तोड़ दी जाएंगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। इमरान खान अगर मुनासिब समझेंगे तो मामला अगले महीने तक भी ले जा सकते हैं, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि इमरान खान आज असम्बलियां तोड़ने का ऐलान कर दें, डेट दे दें, लेकिन इस दौरान उनके जहन में कुछ और आ जाए और ये सारा मामला असम्बलियां तोड़ने का मामला पस से पुश चला जाए। इससे भी कोई अहम और बड़ा ऐलान इमरान खान कर सकते हैं। इमरान खान को बहरहाल डराने की भी कोशिश की गई कि खान साहब आप दोनों असम्बलियाँ तोड़ देंगे, दोनों हुकूमतें आपकी ख़त्म हो जाएंगी, तो उसके बाद ये हुक्मरान जो आमादा इंतकाम है आपको भी गिरफ़्तार करेंगे, आपके पार्टी के लीडरों को भी गिरफ़्तार करेंगे और उनके साथ वही सलूक किया जाएगा जो पहले गिरफ़्तार होने वाले लोगों के साथ कैद के दौरान किया गया था। इमरान खान ने सूद व ज़ियां देखकर फ़ैसला किया होगा और उसके बाद जो भी वो फ़ैसला कर लेते हैं उस पर डट जाते हैं, लेकिन ये भी हो जाता है कि जिस फ़ैसले को वो समझते हैं कि उसके बाद वाला फ़ैसला उससे ज़्यादा सूदमंद हो सकता है, तो उस पर फिर इमरान खान यू टर्न लेने में भी हर्ज नहीं समझते। परवेज़ इलाही की तरफ से और काफ लीग की तरफ से इमरान खान को मजबूर किया जाता रहा कि आप असम्बलियाँ कुछ अरसे के लिए ना तोड़ें, लेकिन इमरान खान ने अपना जहन वाज़े कर दिया। वो इस तरफ नहीं गए कि असम्बलियाँ बहाल रहेंगी। सरदस्त इमरान खान यही फ़ैसला किए हुए हैं जिसका आज उन्होंने ऐलान करना है कि असम्बलियाँ किस तारीख को टूट जाएंगी। परवेज़ इलाही चौधरी और मुनीस इलाही की तरफ से कोशिश की जा रही है कि इमरान खान हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट कर लें। हो सकता है कि इमरान खान उनके साथ सरे दस्त सीट एडजस्टमेंट कर लें, लेकिन जो कुछ काफ लीग की तरफ से इमरान खान के साथ एक इत्तेहादी होने के नाते कर दिया गया है, मैं नहीं समझता कि इमरान खान इनको इंतखाबी इत्तेहादी बनाएंगे। लेकिन जब तक इमरान खान को इनकी ज़रूरत है, हो सकता है कि इमरान खान इनको लॉलीपॉप देते रहें। इमरान खान को ऐसी इत्तेहादियों को साथ मिलाने की कतई तौर पर ज़रूरत नहीं है जो उनको मौका मिलने पर पीछे जाते हुए नजर आते हैं और फिर कभी ब्लैकमेल करने की कोशिश भी करते हैं। आज इमरान खान देखते हैं कि क्या ऐलान करते हैं। इस विला के बाद हम ज़मान पार्क जाएंगे और वहां से फिर लिबर्टी चौक जाएंगे, देखेंगे कि जलसे की तैयारियां किस तरीके से हो रही हैं और ये सारी सूरत हाल नाजरीन हम अपने फेसबुक चैनल पर आपको बराह रास्त दिखाने की कोशिश करेंगे। दूसरी खबर हमारे सामने बिलावल भुट्टो जरदारी और मुसद्दक मलिक के दरमियान होने वाली लड़ाई है। जब आप भानुमती का कुनबा इकट्ठा करेंगे फिर आपके नज़रियात भी अलग अलग होंगे, आपकी सोच भी अलग अलग होगी और आपकी पॉलिसी भी अलग अलग होगी। जब आपकी पॉलिसी अलग अलग होगी तो आपके बयानात भी अलग अलग होंगे। ये देखते हैं कि दोनों वज़रा किस तरीके से एक दूसरे के गले पड़ रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी अमेरिका के दौरे पर हैं, वहाँ पे उन्होंने चापलूसी करते हुए, खुशामद करते हुए, अमेरिका का तबलची बनते हुए एक बयान दिया जिसमें वो कह रहे हैं रूस से किसी भी रियायती तवानाई का तवाक्कुब नहीं कर रहे, ना तवानाई हासिल कर रहे हैं। अमेरिका से हमारा तारीखी रिश्ता है, दोनों ममालिक के लिए ये बिल्कुल मुमकिन है कि चीन के साथ जुड़े रहें। बिलावल भुट्टो जरदारी का तवानाई के हवाले से जो बयान था इसकी मुसद्दक मलिक की तरफ से तरदीद की गई है। उन्होंने दावा किया है कि रूस से खाम डीजल पेट्रोल मिलेगा। इसके साथ ही मुसद्दक मलिक मज़ीद भी कहते हैं हमें इसी कीमत पर खाम तेल मिलेगा जितना दुनिया को रूस से मिलता है। बिलावल भुट्टो का तफसीली इंटरव्यू नहीं सुना, अब हम दूर करने के लिए तमाम तफसीलात वज़ारत ख़ारजा को दे दी हैं। ये हैं इत्तेहादी जिनको ये नहीं पता कि हमारी कौमी पॉलिसी क्या है, हमने कहाँ से दरामदात करनी है, कहाँ हमने बरामदात करनी है। अपना अपना राग जो भी वज़ीर है अपनी जगह पर अलाप रहा है। मुल्क की मुफाद के बारे में इनकी क्या सोच हो सकती है, वो पूरी दुनिया के सामने है। अगर ये इतने ही मुल्क के वफादार होते तो इन पर करप्शन के अरबों की खरबों की
کرپشن کے الزامات نہ ہوتے۔ ایک اور خبر جس کو آپ آج کی سب سے بڑی خبر بھی کہہ سکتے ہیں، وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے مطالبہ بھی ہے اور شرط بھی ہے۔ کیا مطالبہ ہے، کیا شرط ہے؟ مسلم لیگ نون قبل از وقت انتخابات کروانے پر مشروط طور پر تیار ہو گئی ہے۔ شرط ان کی کیا ہے؟ شرط ان کی یہ ہے کہ نواز شریف کو صدر مملکت عارف علوی غیر مشروط معافی دے دیں، ان کے جو بھی کیسز ہیں، جو بھی سزائیں ہیں، ان کو ختم کر دیا جائے، تو ہم سے جو بھی ڈیٹ آپ نے لینی ہے انتخابات کی ڈیٹ لے لیں، مارچ میں انتخابات کروا لیں یا اپریل میں انتخابات کروا لیں۔ یہ سارا کچھ مسلم لیگ نون کے وزراء کی طرف سے صدر علوی کے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں کے دوران کہا گیا ہے۔ سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا عمران خان یہ مطالبہ مان لیں گے؟ عمران خان کو جاننے والے اور عمران خان کے مزاج کو سمجھنے والے لوگوں کو بالکل واضح ہے کہ عمران خان ایسی کوئی بھی سودے بازی نہیں کریں گے، لہٰذا یہ معاملہ اپنی جگہ پر وہیں پہ رہ جائے گا۔ یہاں سے یہ شروع ہوا تھا، مسلم لیگ نون کی طرف سے شروع ہوا تھا۔ عمران خان اس حوالے سے کسی بھی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے، وہ مبشر لقمان کے حوالے سے خبر ہے۔ مبشر لقمان کو عدالت کی طرف سے جرمانہ بھی کیا گیا ہے اور ان کو قید بھی سنائی گئی ہے۔ خبر کیا ہے آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج طاہر عباس سپرا نے ہتک عزت کیس میں جرم ثابت ہونے پر مبشر لقمان کو قید اور جرمانے کی سزا کا حکم سناتے ہوئے فیصلے کے خلاف اپیل کے لیے ضمانت منظور کر لی۔ دوران سماعت وکلاء کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے مبشر لقمان کو 2 سال قید اور 5 لاکھ جرمانہ سزا کا حکم سنایا۔ ادھر عدالت نے فیصلہ کے خلاف اپیل کے لیے موقع دیتے ہوئے 5 لاکھ مالیتی مچلوں کے عوض مبشر لقمان کی ضمانت بھی منظور کرنے کا حکم سنا دیا۔ خبر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مبشر لقمان نے 2016 میں دانیال عزیز کے والد انور عزیز مرحوم سے متعلق ذاتی نوعیت کے ریمارکس دیے تھے، جس پر انور عزیز مرحوم نے ہتک عزت کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ ریمارکس کیا دیے تھے؟ ہر اخبار کی طرف سے، ہر میڈیا کی طرف سے مکھی پر مکھی ماری گئی ہے، لیکن ریمارکس کیا تھے، کہا کیا تھا، اس پر کسی نے بات نہیں کی۔ بی بی سی کی ایک پرانی خبر سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ کھرا سچ پروگرام کے دوران مبشر لقمان کی طرف سے انور عزیز چودھری کے حوالے سے کہا گیا کہ ان کی اہلیہ، جن کا نام کیتھی ہے، کیتھی یہودی ہے اور انہوں نے ایک سیاسی ایجنڈے کے تحت ان کے ساتھ شادی کی تھی۔ یہ بی بی سی کی طرف سے کہا گیا ہے۔ اگر مبشر لقمان کی طرف سے یہ ریمارکس دیے گئے تھے تو پھر دانیال عزیز کے والد انور عزیز چودھری معاملہ عدالت میں لے گئے تھے، تو وہاں پہ مبشر لقمان کو ثابت کرنا تھا کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ درست ہے، لیکن مبشر لقمان وہاں پہ اپنی بات کو سچ ثابت نہیں کر سکے، اس لیے ان کو پھر یہ سزا سنا دی گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل درست فیصلہ ہے، لیکن یہ فیصلہ جو ہمیں بالکل درست نظر آ رہا ہے یہ بھی مکمل فیصلہ نہیں ہے اور گدلا فیصلہ بھی ہے، کیونکہ ابھی معاملہ ہائی کورٹ میں جائے گا، اس کے بعد پھر سپریم کورٹ میں بھی جا سکتا ہے، اس کے بعد فائنل فیصلہ ہونا ہے کہ مبشر لقمان کی یہ سزا برقرار رہتی ہے یا پھر ان کو معاف کر دیا جاتا ہے یا پھر یہ تسلیم کر لیا جاتا ہے کہ انہوں نے جو کچھ کہا تھا وہ درست کہا تھا۔ لیکن اب تک کا جو فیصلہ سامنے آیا اس سے ان لوگوں کو کان ہو جانے چاہیے جو دوسروں پر ایسے بے بنیاد قسم کے الزامات لگاتے ہیں، جیسے عمران خان کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کئی بار کہہ چکے ہیں، مسلم لیگ نون کی قیادت، پیپلز پارٹی کی قیادت بھی ایسی باتیں کر چکی ہے کہ عمران خان یہودی ایجنٹ ہیں، ان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں، ان کے یہودیوں کے ساتھ رابطے ہیں۔ یہ فیصلہ اس حوالے سے بہترین ثابت ہوگا کہ ایسے لوگوں کو عدالت میں لے جایا جائے، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ سپرا صاحب کی عدالت میں لے جایا جائے، جنہوں نے فیصلہ تو آخر کار کر دیا۔ بجا طور پر یہ فیصلہ بہت دیر سے ہوا ہے، کیونکہ انور عزیز چودھری نے یہ مقدمہ 2016 میں دائر کیا تھا اور ان کا 2020 میں اور ان کی اہلیہ کا 2021 میں انتقال ہو گیا۔ ان کو اپنی زندگی میں تو انصاف نہیں مل سکا۔ بہرحال ان کے چلے جانے کے بعد تو انصاف کی ایک امید پیدا ہوئی ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جن کی اسی طریقے سے کردار کشی کی جاتی ہے جیسے انور عزیز چودھری کی کردار کشی کی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، دیکھتے ہیں عمران خان آج کے جلسے میں کیا اعلان کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔